सिर्फ AI प्रॉम्प्ट्स इस्तेमाल करते हुए YouTube थंबनेल्स और ग्राफिक्स को मुख्तलिफ जबानों में कैसे बनाया जाए। अगर आपने कभी किसी को अपने YouTube थंबनेल्स डिजाइन करने के लिए पैसे दिए हैं या कैनवा या फोटोशॉप में घंटों लगाकर सही बनाने की कोशिश की है, तो इस ट्यूटोरियल को देखने के बाद आपको दोबारा कभी ₹1 भी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये तो अभी शुरुआत है। आप सिर्फ पैसे ही नहीं बचाएंगे, आप इस महारत से हकीकत में पैसे भी कमा सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ अच्छे तरीके से बनाए गए प्रॉम्प्ट्स इस्तेमाल करके। इस वीडियो में मैं ना सिर्फ आपको ये दिखा रहा हूं कि मैंने बिल्कुल वही थंबनेल कैसे बनाया जिसे आप इस वक्त देख रहे हैं, बल्कि वही प्रोफेशनल डिजाइन जो मैं मुख्तलिफ जुबानों में इस्तेमाल करता हूं। मैं आपको असल प्रॉम्प्ट्स भी बीनो, ना कोई डायरेक्ट मैसेज, ना नीचे कमेंट करने की जरूरत, ना ही कोई छुपी हुई डाउनलोड। सब कुछ उसी वीडियो में मौजूद है और यहीं से ये ताकतवर बन जाता है। एक बार जब आप ये महारत सीख लें तो आप फाइवर पर अपना प्रोफाइल बना सकते हैं। अपवर्क पर अकाउंट बनाएं, थंबनेल डिजाइन की सर्विसेज पेश करें, यूट्यूबर्स को उनके चैनल्स बढ़ाने में मदद दें, कोर्स क्रिएटर्स की खिदमत करें और छोटे कारोबारों के साथ काम करें और इसके लिए पैसे लेना शुरू करें। जरा तसव्वुर करें, बजाय इसके कि आप हर थंबनेल के लिए 20, 30 या $50 अदा करें, आप वो शख्स बन जाएं जो ये आमदनी कमा रहा है और आप जो वाहिद चीज इस्तेमाल कर रहे हैं। स्मार्ट प्रॉम्प्ट्स, वाज़ेह रहनुमाई और हिकमत अमली के साथ अमल दरामद। आपको आला दर्जे की डिजाइनिंग महारत की जरूरत नहीं है, आपको बरसों के तजुर्बे की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ सही निजाम की जरूरत है। आपने इस चैनल की भरपूर हिमायत की है, सब्सक्राइब किया, वीडियोस देखी और शेयर की हैं, और मैं समझता हूं कि असल कदर वापस लौटानी चाहिए। न कोई रोक टोक, न कोई राज, न ही गैर जरूरी मराहिल। इस ट्यूटोरियल के आखिर तक आप जान जाएंगे कि प्रोफेशनल थंबनेल्स कैसे बनाए जाते हैं, उन्हें मुख्तलिफ जबानों में कैसे दोहराया जा सकता है, पोर्टफोलियो कैसे बनाया जाए, उसको फ्रीलांस सर्विस के तौर पर कैसे पेश किया जाए और तख्लीकी सलाहियत को आमदनी में कैसे बदला जाए। ये सिर्फ ग्राफिक्स के बारे में नहीं है, ये डिजिटल महारतें बनाने के बारे में है जो आपको आमदनी दे सकती हैं। इन सबसे बड़ी वजूहात में से एक कि बहुत से लोग कभी यूट्यूब चैनल शुरू नहीं करते, ख्यालात की कमी नहीं है, ये सलाहियत की कमी नहीं है, ये खौफ है। थंबनेल डिजाइन करने का खौफ, उन्हें प्रोफेशनल बनाने का दबाव, घंटों लगाकर सही बनाने की झंझलाहट। सिर्फ यही तकलीफ हजारों लोगों को कभी अपलोड का बटन दबाने से रोक चुकी है। लेकिन आज ये पहली मुश्किल खत्म हो जाती है। आप ये सीख लेंगे, थंबनेल का खौफ हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। लेकिन बिल्कुल वही थंबनेल बनाने के लिए जो आपने अभी देखे, आपको सिर्फ यही प्रॉम्प्ट चैट जीपीटी में डालना है और चैट जीपीटी आपके लिए बिल्कुल इसी तरह का नतीजा तैयार कर देगा। ताहम आपको मेरी तस्वीर या मेरी बिल्कुल वही मालूमात इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। आपको उसे अपने शोबे के मुताबिक, अपनी मर्जी के मुताबिक बनाना होगा। आप अपनी तस्वीर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप किसी प्रोडक्ट की तस्वीर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप करेंसी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कोई जानवर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कोई चीज ऑब्जेक्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप रंग, अल्फाज, अंदाज और लेआउट को अपनी मखसूस ऑडियंस के मुताबिक तब्दील कर सकते हैं। ताकत नकल करने में नहीं है, ताकत अपनी मर्जी के मुताबिक बनाने में है। और यहाँ दिलचस्प बात यह है, एक बार जब आपने एक जबान में डिजाइन बना लिया तो आप बस चैट जीपीटी से कह सकते हैं कि वो उसी प्रॉम्प्ट को किसी और जबान में तर्जुमा कर दे। आपको नया प्रॉम्प्ट लिखने की जरूरत नहीं है, आपको दोबारा शुरू करने की जरूरत नहीं है, साख तो वही रहती है। इसी तरह आप आसानी से यूट्यूब, ऑनलाइन कोर्सेज, मार्केटिंग मुहिमात या कोई भी ग्राफिक जॉब सोच सकते हैं, उसके लिए थंबनेल बना सकते हैं। जरा इस बारे में सोचें, एआई के आने से पहले इस तरह की चीजें दस्ती तौर पर बनाने के लिए आपको ग्राफिक डिजाइन की महारत चाहिए होती थी। आपको पेचीदा सॉफ्टवेयर समझना पड़ता था, आप घंटों लेआउट, फॉन्ट्स, रंग और स्पेसिंग को एडजस्ट करने में लगा देते थे, और कभी कभी इतनी मेहनत के बाद भी नतीजा पेशा वराना नहीं लगता था। अब एक अच्छे तरीके से तैयार करदा प्रॉम्प्ट के साथ आप चंद मिनटों में खूबसूरत थंबनेल या ग्राफिक बना सकते हैं। यही तब्दीली है, यही मौका है। अब आइए कोर्स थंबनेल्स के बारे में बात करते हैं, जिन्हें कोर्स कार्ड इमेजेस भी कहा जाता है। अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज बना रहे हैं तो ये तस्वीर आपका पहला तासुर बन जाती है। कोई भी आपकी तफसील पढ़े, आपका निसाब देखे या इनरोल पर क्लिक करे, उससे पहले वो आपका कोर्स कार्ड देखता है, और यही तस्वीर तय करती है कि वो रुकेंगे या स्क्रॉल कर जाएंगे। अच्छी खबर क्या है, आप इसी मुनज़्ज़म एआई प्रॉम्प्ट हिकमत अमली के जरिए पेशा वराना कोर्स थंबनेल्स बना सकते हैं जो आपने इस सीरीज में सीखी है। बिल्कुल यूट्यूब थंबनेल्स और लोगो डिजाइन्स की तरह आपके प्रॉम्प्ट में वजाहत ही आपके नतीजे के मयार का तयन करती है।
सिर्फ ये ना लिखें कि कोर्स इमेज बनाएं, वाज़ेह रहे कोर्स के मौजू को बयान करें, हदफ सामीन, लहजा, पेशा वराना, जुरतमंदाना, तालीमी, प्रीमियम, रंगों की थी, लेआउट स्टाइल, क्या आपकी तस्वीर शामिल होनी चाहिए और क्या आइकॉन्स या अलामात मौजू की नुमाइंदगी करें। जितना ज्यादा आपकी वजाहत में इरादा होगा, डिजाइन उतना ही मजबूत होगा। अब इसे आपके लिए अमली और आसान बनाने के लिए मैंने बिल्कुल वही प्रॉम्प्ट इस वीडियो में शामिल किया है जो मैंने इस मखसूस कोर्स थंबनेल को डिजाइन करने के लिए इस्तेमाल किया था। आप इसे रहनुमाई के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी मालूमात के साथ उसे लफ्ज बलफ्ज नकल ना करें। उसे अपने कोर्स, अपनी मखसूस फील्ड और अपने सामीन के मुताबिक ढालें। अगर आप इसे डाउनलोड नहीं कर सकते तो वीडियो को रोकें, लिख लें, स्क्रीनशॉट ले लें, अगर जरूरत हो तो पीछे कर लें। उसे एक वर्किंग टेम्पलेट के तौर पर इस्तेमाल करें ताकि आप अपनी अपनी वर्जन बना सकें। इसी तरह आप अमल के जरिए सीखते हैं। और याद रखें, कोर्स के थंबनेल साफ सुथरे होने चाहिए, भरे हुए नहीं। ये छोटे साइज ने भी पढ़ने के काबिल हो क्योंकि बहुत से तलबा इन्हें मोबाइल डिवाइसेस पर देखेंगे। अब यहां से ये वाकई ताकतवर बन जाता है। आप इस महारत को अपने ऑनलाइन कोर्सेज, क्लाइंट कोर्स प्लेटफॉर्म्स, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम्स, यूडमी तर्ज की मार्केट प्लेसेस, प्राइवेट एकेडमीज और कॉर्पोरेट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। जहां कहीं भी कोई कोर्स बेचा जा रहा हो वहां कोर्स कार्ड की जरूरत होती है। और बिल्कुल पहले की तरह जब आप इसे एक जबान में बना लेते हैं तो आप आसानी से उसी प्रॉम्प्ट को दूसरी जबानों में ढाल सकते हैं। एक कोर्स, कई मार्केट्स, वसी तर रसाई। एआई से पहले प्रोफेशनल कोर्स ग्राफिक्स बनाना, डिजाइन के तजुर्बे और घंटों की मेहनत का तकाजा करता था। अब मुनज़्ज़म प्रॉम्प्ट्स के साथ आप चंद मिनटों में साफ सुथरे आला मेयार के कोर्स विजुअल्स तैयार कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर की पेचीदगी के बारे में नहीं है, ये वजाहत, साख्त और सिमत के बारे में है। और जब आप ये समझ जाते हैं तो आप एतमाद के साथ डिजाइन कर सकते हैं, कमाई कर सकते हैं और अपने काम को वुसअत दे सकते हैं। मैं ये सब क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मैं वाकई चाहता हूं कि आप कामयाब हो। मैं चाहता हूं कि आप माली आजादी का तजुर्बा करें जहां पैसा आपकी रोजाना की परेशानी ना रहे बल्कि एक ऐसा जरिया हो जिसे आप दानिशमंदी से इस्तेमाल कर सकें। जब आप ईमानदारी से कमाते हैं तो उसमें इज्जत है, सुकून है, एतमाद है और आजादी है। और जब आपके पास काफी हो जाता है तो आप सिर्फ अपनी मदद नहीं करते बल्कि दूसरों के लिए भी बाइस बरकत बनते हैं। यही मेरा दिल है, यही मेरा मिशन है। और मैं दिल से दुआ करता हूं कि आप मुझसे जो कुछ सीखें वो आपको ऑनलाइन हकीकी और पायदार आमदनी बनाने में मदद दे। इस वीडियो में मैं एक जाती यूट्यूब थंबनेल शेयर कर रहा हूं जो मैंने अपने चैनल के लिए चैट जीपीटी की मदद से बनाया था। मैं ये इसलिए नहीं शेयर कर रहा कि आप मेरा थंबनेल बिल्कुल वैसा ही कॉपी करें। मैं ये इसलिए शेयर कर रहा हूं ताकि आप मेरे इस्तेमाल करदा प्रॉम्प्ट को समझ सकें और अपना खुद का थंबनेल बना सकें। मैं अमली और जिंदा मिसालों के साथ सिखाने पर पुख्ता यकीन रखता हूं क्योंकि जब आप कोई ऐसी चीज देखते हैं जो पहले ही बन चुकी हो तो सीखना आसान हो जाता है। ये सब कुछ ज्यादा वाजे हो जाता है। ये सब कुछ काबिल हसूल महसूस होने लगता है। ये थंबनेल सिर्फ एक मिसाल है। आप किसी भी शोबे, किसी भी इंडस्ट्री, किसी भी मौजू के लिए थंबनेल बना सकते हैं। आप अपनी जाती तस्वीर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप एनिमेटेड किरदार इस्तेमाल कर सकते हैं, आप बेजान अशिया भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप प्रोडक्ट की तस्वीरें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी तखय्युल ही आपकी वाहिद हद है। ताकत किसी डिजाइन को कॉपी करने में नहीं है, ताकत इस प्रॉम्प्ट के पीछे मौजूद साख्त को समझने में है। यही साख्त आपको लामहदूद अंदाज में मुख्तलिफ वर्जन्स बनाने की इजाजत देती है। और आपके लिए इसे मजीद आसान बनाने के लिए मैंने बिल्कुल वही प्रॉम्प्ट इस वीडियो में बराह रास्त शामिल कर दिया है। आप में से कुछ लोगों को फाइलें डाउनलोड करने में मुश्किल पेश आ सकती है, इसलिए रुकावटें पैदा करने के बजाय मैंने प्रॉम्प्ट को यहीं स्क्रीन पर रख दिया है। आप बिला झिझक वीडियो को रोक सकते हैं, उसे लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर जरूरत हो तो पीछे जा सकते हैं। जो भी आपको आगे बढ़ने में मदद दे वो करें। मैंने हर जबान के लिए प्रॉम्प्ट के तर्जुमा शुदा वर्जन शामिल नहीं किए और ये जानबूझकर किया है क्योंकि आप आसानी से चैट जीपीटी से कह सकते हैं कि वो प्रॉम्प्ट को आपकी पसंद की किसी भी जबान में तर्जुमा कर दे। अंग्रेजी, हिस्पानवी, अरबी, फ्रांसीसी, जर्मन, चीनी, हिंदी, पुर्तगाली, साख्त वही रखी है। नताइज वैसे ही ताकतवर रहते हैं। अब इंतजार मत करने, हिचकिचाए में जितनी जल्दी हो सके उसे आजमा कर देखें, अपना वर्जन बनाएं, उसे बेहतर बनाएं, उसे मजीद निखारें। और अगर आप पहले ही फ्रीलांसर हैं तो इस सर्विस को अपनी गिग में शामिल करें। अगर आप अभी शुरुआत कर रहे हैं तो ये आपकी पहली पेशकश हो सकती है। मौके अमल करने वालों को मिलते हैं, इसलिए अमल करें और आपको बहुत सी कामयाबियां मिलें। अब आइए से एक कदम आगे ले जाते हैं।
آپ نے دیکھا کہ ہم کس طرح منظم پرومپٹس کے ذریعے تھمبنیلز بنا سکتے ہیں، لیکن یہی اصول لوگو اور کریسٹ ڈیزائن پر بھی لاگو ہوتا ہے، اور یہیں سے چیزیں واقعی طاقتور ہو جاتی ہیں۔ روایتی طور پر لوگو ڈیزائن کے لیے مہنگا سافٹ ویئر اور برسوں کا تجربہ درکار ہوتا تھا۔ آج صحیح طریقے سے ترتیب دیے گئے اے آئی پرومپٹس کے ساتھ آپ ڈیزائن کے عمل کو وضاحت اور درستگی کے ساتھ ہدایت دے سکتے ہیں، اور یہ مہارت بہت قیمتی ہے۔ اسکولوں کو لوگو کی ضرورت ہوتی ہے، گرجا گھروں کو کریسٹ کی ضرورت ہوتی ہے، فاؤنڈیشنز کو برانڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے، آن لائن اکیڈمیوں کو شناخت کی ضرورت ہوتی ہے، کمیونٹی پروجیکٹس کو بصری اعتبار کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور جب آپ تیزی سے اعلیٰ معیار کے کانسیپٹ ڈیزائن تیار کر سکتے ہیں تو آپ ایک حل فراہم کرنے والے بن جاتے ہیں۔ نوٹ کریں کہ ہم صرف تصاویر نہیں بنا رہے، ہم ایسی بصریات تیار کر رہے ہیں جو پیشکش کے لیے تیار ہوں۔ اس کا مطلب ہے صاف کمپوزیشن، پیشہ ورانہ روشنی، متوازن وقفہ، واضح ٹائپوگرافی، درست جگہ کا تعین اور ادارہ جاتی وقار۔ یہی وہ چیز ہے جس کے لیے کلائنٹس پیسے دیتے ہیں۔ وضاحت، ساخت اور رفتار۔ آپ اسے کارپوریٹ لوگوز، غیر منافع بخش اداروں کے کریسٹ، یونیورسٹی کے ایمبلمز، ہیلتھ کلینک کی سائنیج اور ڈیجیٹل اکیڈمی کی برانڈنگ پر بھی لاگو کر سکتے ہیں۔ جب آپ سمجھ جاتے ہیں کہ پرومپٹس کو کیسے ترتیب دینا ہے تو آپ کی تخلیقی صلاحیتیں بڑھ جاتی ہیں۔ اب آپ اوزاروں تک محدود نہیں رہتے، آپ کو زبان کے ذریعے طاقت ملتی، اور یہی اصل تبدیلی ہے۔ اب ڈیزائن صرف سافٹ ویئر کے بارے میں نہیں رہا، یہ سمت کے بارے میں ہے، اور جب آپ سمت میں مہارت حاصل کر لیتے ہیں تو آپ مواقع کے دروازے کھول لیتے ہیں۔ جو کچھ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ صرف ایک ڈیزائن کی مثال نہیں ہے، یہ ایک حقیقی فائیور گگ ٹیمپلیٹ ہے جسے آپ کمانا شروع کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ میں نے جان بوجھ کر بالکل وہی اے آئی پرومپٹ شامل کیا ہے جو انہی مانیومنٹ سائن ڈیزائنز کو بنانے کے لیے استعمال ہوا، وہ بھی اسی ویڈیو کے اندر۔ میں نے فائیور گگ کی مکمل ساخت، عنوان، تفصیل، قیمتوں کے پیکیجز اور کلائنٹ سے کیا پوچھنا ہے سب کچھ بھی شامل کیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ میں آپ کے لیے ہر رکاوٹ دور کرنا چاہتا ہوں۔ آپ میں سے کچھ لوگوں کے پاس ٹیمپلیٹس ڈاؤن لوڈ کرنے کی سہولت نہیں ہوگی، آپ میں سے کچھ لوگ اس وقت کورسز خریدنے کے قابل نہیں ہوں گے، آپ میں سے کچھ لوگوں کو شاید صرف ایک واضح مثال کی ضرورت ہو جس کی پیروی کی جا سکے۔ اسی لیے میں نے فیصلہ کیا کہ سب کچھ یہاں کھلے عام رکھ دوں۔ آپ کو مہنگے سافٹ ویئر کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو آرکیٹیکٹ ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی خاص ملک میں رہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ایک حقیقی گرافک ڈیزائن کی مہارت ہے جس سے کوئی بھی دنیا کے کسی بھی کونے سے پیسے کما سکتا ہے۔ اے آئی ٹولز اور منظم انداز اپنانے سے آپ ایسے پروفیشنل ادارہ جاتی مانیومنٹ ڈیزائنز بنا سکتے ہیں اور انہیں فائیور یا دیگر فری لانسنگ پلیٹ فارمز پر بطور سروس پیش کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی تھیوری نہیں ہے، یہ عملی ہے، ایک مہارت، ایک منظم گگ۔ کئی زبانیں، عالمی کلائنٹ، ساخت کو سمجھیں، قیمتوں کا جائزہ لیں، پوزیشننگ کو دیکھیں، پھر اسے اپنی مرضی کے مطابق بنائیں، اس میں تبدیلی کریں اور اپنا خود کا آغاز کریں۔ یہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی تخلیقی صلاحیت کو آمدنی میں بدل سکتے ہیں، اور یہ تو صرف شروعات ہے۔ میں یہ گگ ویڈیو بطور نمونہ منسلک کر رہا ہوں تاکہ آپ اپنی فری لانسنگ سروس کو پروموٹ کرنے کے لیے اپنی ویڈیو بنا سکیں۔ گگ ویڈیو بنانا لازمی نہیں ہے، لیکن اس سے آپ کے مزید کلائنٹس حاصل کرنے کے امکانات بہت بڑھ سکتے ہیں۔ جب کلائنٹس کسی گگ کے ساتھ ایک حقیقی چہرہ جوڑ سکتے ہیں تو فوراً اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے۔ لوگ کاروبار لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں، صرف ٹیکسٹ کے ساتھ نہیں، صرف تصویروں کے ساتھ نہیں، صرف اے آئی رینڈر کے ساتھ نہیں۔ جب وہ آپ کو اپنی سروس کے بارے میں پورا اعتماد انداز میں بولتے ہوئے دیکھتے ہیں تو کچھ طاقتور ہوتا ہے، انہیں اطمینان محسوس ہوتا ہے، انہیں وضاحت محسوس ہوتی ہے، انہیں تحفظ محسوس ہوتا ہے، اور یہی جذباتی اطمینان کنورژن کو بڑھاتا ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں سے کچھ لوگ جو کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی میں بالکل نئے ہیں شاید فوراً ویڈیو ریکارڈ کرنا نہ جانتے ہو۔ اسے اپنی شروعات میں رکاوٹ نہ بننے دیں۔ آپ وہیں سے شروع کر سکتے ہیں جو آپ کے پاس ہے۔ تصویروں سے آغاز کریں، اپنی تفصیل سے آغاز کریں، اپنے اسٹرکچر سے آغاز کریں، پھر جیسے جیسے آپ کا اعتماد بڑھے آپ ایک سادہ سی ویڈیو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ حتیٰ کہ اپنے فون سے کی گئی ایک بنیادی ریکارڈنگ بھی اعتماد بنانے کے لیے کافی ہے۔ یاد رکھیں، ترقی کمال سے زیادہ اہم ہے۔ شروع کرنے کے لیے آپ کو کامل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بہتر بننے کے لیے آپ کو آغاز کرنا ضروری ہے۔ جو بھی فری لانسنگ میں بالکل نیا ہے اس کے لیے یہ اسٹرکچر پہلے ہی ایک بڑا فائدہ فراہم کرتا ہے۔ اب آپ کے پاس ایک واضح مچ ہے، ایک منظم گگ ہے، شفاف قیمت ہے، ایک آزمودہ اے آئی پرومپٹ ہے، ایک کثیر لسانی پوزیشننگ اسٹریٹجی ہے۔ صرف یہی چیز آپ کو فری لانسنگ کی بھیڑ میں مقابلے کا فائدہ دیتی ہے۔ زیادہ تر لوگ کبھی شروع ہی نہیں کرتے۔ اکثر لوگ بہت سوچتے ہیں اور کمال کے انتظار میں رہتے ہیں، لیکن کامیاب فری لانسرز نامکمل حالت میں بھی فوری قدم اٹھاتے ہیں۔ وہ آغاز کرتے ہیں، وہ سیکھتے ہیں،
وہ بہتری لاتے ہیں۔ جب آپ تیار ہوں تو ایک ویڈیو شامل کریں، جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں بہتری لیں۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ آغاز کریں، کیونکہ جب کلائنٹس آپ پر اعتماد کرتے ہیں تو وہ آپ کو منتخب کرتے ہیں، اور جب وہ آپ کو منتخب کرتے ہیں تو رفتار بننا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک کلائنٹ 2 بن جاتا ہے، 2 5 بن جاتے ہیں، 5 ایک پورٹ فولیو بن جاتے ہیں۔ اور اس سے پہلے کہ آپ کو پتا چلے آپ اب فری لانسنگ آزمانی، آپ ایک کاروبار بنا رہے۔ یہی وہ طریقہ ہے جس سے آپ ابتدائی سے پروفیشنل بنتے ہیں، قدم بقدم۔ اور یہ سب عمل سے شروع ہوتا ہے۔ اگر آپ فری لانسنگ گگ اسکرپٹ ڈاؤن لوڈ نہیں کر پا رہے تو بلا جھجھک ویڈیو روک کر اسے لکھ لو۔ آپ اسکرپٹ کو اپنی ضرورت کے مطابق ٹائپ کر سکتے ہیں، آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، آپ ویڈیو کو پیچھے کر کے کسی بھی طرح اسکرپٹ محفوظ کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دے وہ کریں۔ میں چاہتا ہوں کہ سب کے لیے قابل رسائی ہو، نہ کوئی رکاوٹ، نہ کوئی بہارا۔ آپ کے ادارے کو ایک زبردست پہلا تاثر ملنا چاہیے۔ میں انتہائی حقیقت پسندانہ آرکیٹیکچرل انٹری مانیومنٹ ڈیزائن تیار کرتا ہوں جو اعتماد، ویژن اور عالمی اہمیت کو ظاہر کرتے ہیں۔ چاہے آپ اسکول، یونیورسٹی، کمیونٹی ہیلتھ کلینک، ٹریننگ سینٹر یا فاؤنڈیشن شروع کر رہے ہوں، آپ کی انٹری سائنیج ہی سب کچھ طے کرتی ہے جو اس کے بعد آتا ہے۔ میں آپ کی سائنیج آپ کی پسند کی کسی بھی زبان میں ڈیزائن کر سکتا ہوں، انگریزی، عربی، چینی، فرانسیسی، جرمن، ہندی، پرتگالی، ہسپانوی۔ وہی پیشہ ورانہ ڈیزائن جو آپ کے ہدفی سامعین کے مطابق ڈھالا گیا ہے۔ جب آپ کا پیغام آپ کی کمیونٹی کی زبان میں دکھایا جاتا ہے تو اعتماد بڑھتا ہے۔ جب اعتماد بڑھتا ہے تو یقین میں اضافہ ہوتا ہے، اور جب یقین میں اضافہ ہوتا ہے تو مواقع وسیع ہو جاتے ہیں۔ یہ فوٹو ریئلسٹک آرکیٹیکچرل ویژولائزیشنز، فنڈ ریزنگ مہمات، گرانٹ پرپوزلز، حکومتی منظوریوں، سرمایہ کاروں کی پریزنٹیشنز، ویب سائٹ، ہیرو سیکشنز، بروشرز اور مارکیٹنگ مواد کے لیے بہترین ہے۔ ہر ڈیزائن کو خوبصورت ادارہ جاتی نوٹ ٹائپ کے ساتھ تیار کیا گیا ہے۔ کسٹم اکیڈمکسٹ، متوازن تعمیراتی حقیقت پسندی، غیر جانبدار پروفیشنل ڈے لائٹ رینڈرنگ، اعلیٰ ریزولوشن پریزنٹیشن کا معیار۔ قیمتوں کے تعین کے اختیارات آسان اور شفاف ہے۔ بنیادی پیکج $75 سے شروع ہو رہے۔ ایک یادگار رینڈر، انگریزی زبان، ایک نظر ثانی۔ معیاری پیکج $150، اپنی مرضی کے کریز ڈیزائن، کوئی بھی زبان، 2 لفظ ثانی۔ پریمیم پیکج $300، 2 یادگار تغیرات، کثیر لسانی ورژن، اختیاری رات کی روشنی، 3 ترمیم۔ اگر آپ ایسا ادارہ بنا رہے ہیں جو مقامی یا عالمی سطح پر لوگوں کی خدمت کرتا ہے تو اپنی بصری شناخت کو اسی ویژن کی عکاسی کرنے دیں۔ آئیے ایسا داخلی راستہ تخلیق کریں جو آپ کے مشن کی نمائندگی خوبصورتی اور نفاست کے ساتھ کرے۔ اسی کے ساتھ اس ویڈیو میں میرے پاس آپ کے لیے یہی کچھ تھا۔ جانے سے پہلے براہ کرم یہ 3 آسان کام ضرور کریں تاکہ ہمارا رابطہ برقرار رہے۔ سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، دوسرا لائک کا بٹن دبائیں، اور تیسرا نوٹیفیکیشن بیل کو آن کریں۔ بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے کہ اگر آپ نوٹیفیکیشن بیل پر کلک نہیں کرتے، یوٹیوب آپ کو اس وقت تک اطلاع نہیں دے گا جب تک میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں۔ اس لیے اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کو اطلاع ملے جب بھی میں کوئی نیا ٹیوٹوریل جاری کروں تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور نوٹیفیکیشن بیل کو فعال کریں۔ آپ کے لیے یہ ٹیوٹوریلز تیار کرنا واقعی میرے لیے خوشی کی بات رہی ہے۔ میرا جذبہ یہی ہے کہ میں ایسا مواد تخلیق کروں جو واقعی آپ کی ترقی میں مدد دے، ترقی کرے اور کامیاب ہو سکتا ہے کہ میں کہیں چھوٹی سی غلطی کر جاؤں، برائے کرم اس پر صبر کریں۔ یہ صرف اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ سب ایک انسان نے AI کے ساتھ مل کر تیار کیا ہے، اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں غلطی کرنا انسان کی فطرت ہے۔ مجھے یقین ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اگلی بار تک محفوظ رہیں اور اپنا خوب خیال رکھیں۔ آپ کا دوست ڈینگنل۔ فی الحال کے لیے خدا حافظ۔